अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। गुज़श्ता रोज़ साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान ख़ान ने अडयाला जेल में जो गुफ्तगू की उसके दो माने निकाले गए। बाज़ लोगों ने समझा कि इमरान ख़ान ने मुज़ाकरात पर फुल स्टॉप लगा दिया है, जबकि बाज़ ने कहा कि इमरान ख़ान मुज़ाकरात की भीख मांग रहे हैं, लेकिन इस्टेब्लिशमेंट बिल्कुल रिस्पॉन्स नहीं कर रही। जबकि इमरान ख़ान के कहने का असल मतलब कुछ और था और इमरान ख़ान की एक अहम शर्त है। उस शर्त पर इस्टेब्लिशमेंट ने क्या गौर करना शुरू कर दिया है, वो तफसीलात आपके सामने रखूँगा। जबकि शहबाज हुकूमत का ख़ात्मा कब होगा, उसके बाद क्या होगा, ये बड़ा अहम सवाल है। इसके कुछ इशारे भी मिलना शुरू हो गए हैं। जबकि शेर अफजल मरवत के मामले पर पार्लियामेंट में एक दफ़ा फिर फड्डा पड़ा है। इसी तरह जनरल बाजवा कस्में उठाकर बुरी तरह फंस गए हैं। उनकी एक तस्वीर भी सामने आई है जो असल कहानी सुना रही है। अब गवाहियों का सिलसिला भी शुरू हो गया है, उस पर जनरल बाजवा क्या करेंगे, इस पर भी इस वीडियो में बात करेंगे। नाज़रीन इकराम, जनरल बाजवा, आपको इल्म है जब रिटायर हुए तो इमरान ख़ान ने उनको हदफ़ तनकीद बनाया। जब उनकी हुकूमत को तब्दील किया गया, इस दौरान भी ये तनकीद हाई लेवल पर हुई। उस वक़्त आपको याद होगा कि शाहिद मेतला और जावेद चौधरी, इनको कुछ जनरल साहब ने कॉलम डिक्टेट करवाए जिनमें इन सहाफ़ियों ने ख़ुद भी कुछ रंग भरा। इसमें जनरल बाजवा ने सफाइयाँ दी कि फ़लाँ मौके पे ये हुआ था, एक्सटेंशन साइफ़र वगैरह के मामले पर इमरान ख़ान को झूठा भी कहा गया। टीवी चैनल्स के ज़रिए एक भरपूर कैंपेन की गई उस वक़्त, लेकिन लोगों ने जनरल साहब की बात नहीं मानी और 8 फरवरी को उसका बड़ा जवाब आया। फिर इंतखाबात और ज़िमनी इंतखाबात में जो डाका डाला गया, वो भी सारी कहानी खोल कर बयान करता है। अब जनरल बाजवा ने इस पर कस्में खाई हैं। अंदाज़ा कीजिए, इमरान ख़ान अडयाला जेल में बैठकर एक गुफ्तगू करते हैं तो बाहर बैठे लोग यकीन करते हैं, लेकिन जनरल बाजवा की कस्मों पर भी लोग यकीन नहीं करते। उसकी बुनियादी वजह है ज़मीनी हक़ाइक़ बड़े वाज़े हैं। ख़ुद जिन्हें फ़ायदा पहुँचा वो जनरल बाजवा को मास्टरमाइंड करार देते हैं। मसलन नवाज शरीफ को बाहर भेजना सिंपल मामला नहीं था। प्लेटलेट्स गिरा के जाली रिपोर्ट बनवाना और इमरान ख़ान के साथ धोखा करना, यह मामूली बात नहीं थी। फिर इत्तेहादी हुकूमत का ख़त्म होना और अचानक इत्तेहादियों का टूटकर दूसरी झोली में चले जाना, प्रिजनर वैन्स का उस रात आना, सुप्रीम कोर्ट का खुल जाना, बहुत सारी चीज़ें थीं। फिर इंतकामी कार्रवाइयों का एक ना थमने वाला सिलसिला, सब कुछ ये क्लियर करता है। अब ख्वाजा आसिफ, जिन्होंने ये बयान दिया था कि अदम एतमाद जनरल बाजवा की मुआवनत से कामयाब हुई थी, अब कल ख्वाजा आसिफ से उस्मान चौधरी ने दोबारा सवाल किया कि आप अपने पुराने बयान पर कायम हैं, तो उन्होंने कहा कि मैं इस बयान पर कायम हूँ। यानी ख्वाजा आसिफ ने कहा कि जनरल बाजवा के कहने पर तहरीक अदम एतमाद कामयाब हुई। दूसरी तरफ मोहम्मद ज़ुबैर भी यही बात करते हैं। मोहम्मद ज़ुबैर से मरियम और नवाज शरीफ के कहने पर बाजवा साहब से मुलाकात करते थे। ख्वाजा आसिफ की सीट भी जनरल बाजवा ने लेकर दी। मोहम्मद ज़ुबैर कहते हैं कि प्लेटलेट्स जैसे गिराए गए और रिपोर्ट्स बनवाई गईं, ये बाजवा साहब के अलावा मुमकिन नहीं था। बहरहाल जनरल बाजवा के खिलाफ मुसलसल गवाहों की कतारें लगी हैं कि इन्होंने क्या किया है, दोनों तरफ से ही, यानी नून लीग भी और पीटीआई की तरफ से भी। जबकि डिजिटल मीडिया पर आम सिविल सोसाइटी इन्हें हदफ तनकीद बना रही है। दूसरी तरफ चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी, ये अमूमन अपोजिशन से होता है, इसके लिए इमरान ख़ान ने शेर अफजल मरवत का नाम दिया, लेकिन इस नाम पर फड्डा पड़ गया है। नून लीग और इत्तेहादी इस नाम को सुनना भी नहीं चाहते, फड्डा पड़ा हुआ है। नून लीग और पीपल्स पार्टी कहती है कि शेर अफजल मरवत को हम किसी सूरत भी चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी नहीं बनने देंगे। अब ये एक बड़ा संजीदा मामला है जिस पर इस वक्त फड्डा पड़ा हुआ है। पार्लियामेंट के स्पीकर और दीगर जमातों की जानिब से कहा गया कि ये कोई कानून नहीं है, आइन के अंदर नहीं लिखा कि चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी अपोजिशन से आना है, ये हुकूमत से भी आ सकता है। वो कहते हैं कि ये एक रिवायत है, हमारा मिसाक जमहूरियत हुआ था जिसकी रोशनी में ये रिवायत हमने बरकरार रखी, लेकिन अगर शेर अफजल मरवत जैसा बंदा होगा, वो समझते हैं कि ये गैर संजीदा शख्स है, ये मामलात को ख़राब करेंगे। अगर कोई संजीदा आदमी का नाम आए तो ठीक, वरना शेर अफजल मरवत हमें नाकाबिल कबूल है। अब इस पर तहरीक इंसाफ क्या मौक़िफ़ लेती है, क्या यू टर्न लेती है, तो देखते हैं। दूसरी जानिब कल इमरान ख़ान ने बयानात दिए, उन बयानात से बहुत से नताइज अख़ज़ किए गए। बाज़ दोस्तों ने कहा कि फुल स्टॉप लगा दिया उन्होंने, क्योंकि इमरान ख़ान ने यह बात की है कि उनसे किसी ने राब्ता नहीं किया और उनसे किस मौजू पर कोई बात करेगा, तो लोगों ने कहा कि फुल स्टॉप लग गया है, मुज़ाकरात नहीं होंगे। दूसरी तरफ स्टोरी है ताकतवर हलकों के करीबी सहाफ़ी जिनको ख़बरें फीड की जाती हैं और वो आवाम तक पहुँचाते हैं। अंसार अब्बासी,
انہوں نے کہا کہ خیر خواہوں کا گروپ متحرک ہے، دونوں طرف سے معاملات طے کرنے کی کوششیں ہو رہی ہیں۔ اب ایک طرف کہا گیا کہ عمران خان بھیک مانگ رہا ہے لیکن اسٹیبلشمنٹ تیار نہیں ہے۔ در حقیقت اسٹیبلشمنٹ خود ایڑیاں رگڑ رہی ہے کیونکہ ان کے لیے تمام رستے ختم ہو گئے ہیں۔ پاکستان کی عوام ایک طرف کھڑی ہے جبکہ اسٹیبلشمنٹ دوسری طرف۔ اب کتنی دیر عوام کے خلاف کوئی ادارہ جا سکتا ہے؟ تو یہ بڑا اہم سوال ہے۔ دوسری طرف عمران خان اپنے موقف سے پیچھے ہٹ نہیں رہے۔ عمران خان کی ایک ہی شرط ہے جس پر اصل معاملہ پڑا ہوا ہے، اور وہ شرط یہ ہے کہ کوئی بات میں نہیں کروں گا جب تک میرا چوری شدہ مینڈیٹ واپس نہیں ہوگا۔ وہ اس ایک شرط پر مذاکرات کرنا چاہتے ہیں۔ اب چوری کس نے کی ہے، ڈاکہ کس نے ڈالا ہے؟ ظاہر ہے اسٹیبلشمنٹ اور نون لیگ نے۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ مذاکرات کو لے کر اس وقت پریشانی کتنی ہے حکومتی حلقوں میں، اور نون لیگ بھی یہ سمجھتی ہے کہ جب تک عمران خان کے ساتھ مذاکرات نہ ہوں کوئی معاملات آگے نہیں بڑھ سکتے اور ملک آگے نہیں بڑھے گا۔ اب رانا ثناءاللہ جیسا سنگ دل شخص، اس کے دو جملے آپ کو بتاتا ہوں تاکہ اندازہ ہو کہ عمران خان نے کہاں ان کی دم پر پاؤں رکھا ہے اور کہاں اس کی تپش ہے۔ پہلے کہتے ہیں کہ بات کرنی ہی نہیں چاہیے۔ اب رانا ثناءاللہ کہتے ہیں کہ عمران خان غیر مشروط بات چیت کی طرف آئیں، یہ شرط ختم کریں۔ شرط کیا ہے کہ پہلے جو ڈکیتی ڈالی ہے وہ واپس کریں۔ اب ڈکیتی تو ان سب نے مل کر ڈالی ہے، تو کہتے ہیں کہ عمران خان غیر مشروط بات چیت کی طرف آئیں، شرائط نہ رکھیں۔ ہر معاملے پر سیاستدانوں اور اداروں کا ڈائیلاگ وقت کی سب سے بڑی ضرورت ہے۔ عمران خان بیٹھیں، پھر 9 مئی عدم اعتماد، الیکشن، مقدمات، سب معاملات کھلیں اور اس پر بات کریں۔ شرائط نہ رکھیں کہ پہلے رہا کرو مقدمے ختم کرو، حالانکہ عمران خان کی یہ شرط ہی نہیں ہے کہ پہلے رہا کرو اور مقدمے ختم کرو۔ عمران خان کی تو شرط یہ ہے کہ پہلے میرا مینڈیٹ واپس کرو۔ اب رانا ثناءاللہ کا یہ بیان بہت سارے لوگ نارمل لیں گے، لیکن میں اسے نارمل نہیں لیتا۔ اس کی ایک بنیادی وجہ ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ شرائط نہ رکھیں، ہر معاملے پر سیاستدانوں اور اداروں میں بات چیت اس وقت ہونی چاہیے، یعنی اداروں کی مداخلت سے یہ خود بھی تنگ نظر آتے ہیں۔ اب یہ نون لیگ کو بھی پتہ ہے کہ یہ کمپنی زیادہ دیر نہیں چلنی، 6 مہینے نکالے گی، سال نکالے گی، یعنی یہ بجٹ دیں گے، زیادہ سے زیادہ اگر کھینچ تان کر لے گئے تو شاید اگلے بجٹ تک پہنچ جائیں، یعنی 1.5 سال تک کا یہ ٹینیور بنتا ہے۔ اب اسٹیبلشمنٹ سے متعلق بھی بعض لوگوں کا خیال ہے کہ وہ بھی اس نقطے پر اپنی فیس سیونگ لے سکتی ہے، یعنی عمران خان کو وہ چوری شدہ مینڈیٹ واپس نہیں دے سکتے، لیکن نئے الیکشن کی طرف معاملات بڑھ سکتے ہیں، اور وہ بڑھیں گے کیونکہ اس کے علاوہ کوئی اور چارہ نہیں ہے۔ جس طرح کا سیاسی اور معاشی عدم استحکام ہے، پھر پاکستان کے اثاثے بیچ کر سرمایہ کاری کا ڈھنڈورا پیٹا جا رہا ہے، ریکوڈک کو بیچا جا رہا ہے۔ ہماری مثال بالکل ایسے ہے کہ گھر کے برتن بیچیں اور چند دن مٹن، تکا بوٹی اور سارے ششکے کریں اور اس کے بعد بھیک مانگنے پہ لگ جائیں، تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہونا۔ تو مڈ ٹرم الیکشن کی طرف ملک بڑھ سکتا ہے، بڑے اہم لوگوں کا یہ کہنا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ نواز شریف شہباز شریف سے فاصلہ رکھے ہوئے ہیں کہ کسی ٹائم بھی یو ٹرن لے کے بیانیہ بدلنا پڑ سکتا ہے۔ پیپلز پارٹی نے بھی وزارتیں نہیں لی کیونکہ وہ بھی اس حکومت سے زیادہ پر امید نہیں ہے، تو تنکوں پہ یہ حکومت کھڑی ہے۔ اب یہ یقین دہانی تحریک انصاف اور عمران خان کو کرائی جا سکتی ہے کہ فری اینڈ فیئر الیکشن ہوں گے، الیکشن کمیشن تبدیل کر دیتے ہیں مشاورت کے ساتھ، اس پر ڈائیلاگ کریں، عدم اعتماد، الیکشن اور ان تمام مقدمات میں اسٹیبلشمنٹ اگر نیوٹرل ہو جائے تو عمران خان اور تحریک انصاف کے لوگ جلد باہر ہوں گے، تو اس طرح اداروں کو بھی فیس سیونگ ملے گی اور سموتھلی نئے الیکشنز کی طرف الٹیمیٹلی معاملات بڑھیں گے۔ میرے خیال میں عمران خان بھی بات کرنا چاہتے ہیں، اسٹیبلشمنٹ بھی بات کرنا چاہتی ہے، لیکن عمران خان کی یہ جو شرط ہے کہ میرا پہلے مینڈیٹ چوری شدہ واپس کرنا چاہیے پھر بات ہوگی، اب وہ کیسے پوری کریں؟ کرنا بھی نہیں چاہتے، حالانکہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ آرٹیکل 6 توڑنے کی مرتکب ہوئی ہے۔ میرے خیال میں الٹیمیٹلی یہ خیر خواہ گروپ نئے الیکشن کی طرف پاکستان کو لے کر جائے گا، وہ 6 مہینے بعد ہوں یا 1 سال بعد ہوں۔ تو اس طرح کا ایک پلان شہر اقتدار کے سنجیدہ حلقوں میں نہ صرف ڈسکس ہو رہا ہے بلکہ اس کا رستہ ہموار کیا جا رہا ہے۔ تو دیکھتے ہیں کہ آئندہ آنے والے دنوں میں اس حوالے سے کیا ہوتا ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔